أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز و محترم علماء عزیز شام اور سامعین احباب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی مبارکباد کے مستحق ہیں حضرت علامہ مولانا قاری کلیم اللہ ستی صاحب اور آپ جملہ و انتظامیہ مسجد ہذا جنہوں نے خوبصورت عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انعقاد پذیر کی. اللہ رب العزت سب کے مال و جان اسلام میں برکتیں عطا فرمائے اور سب کو دارین کی سعادتیں عطا فرمائے. کوئی زبان خاموش نہ رہے, عقیدت اور محبت کے ساتھ مل کر درود و سلام یوں پیش کریں کہ حضور نے فرمایا من صلی علیہ مرتا فتح اللہ له بابا من العافیہ, جس نے میں محمد پر ایک مرتبہ درود پڑھا اللہ نے اس کے لیے عافیت کا دروازہ کھول دیا. اور درود و سلام وہ عبادت وہ ذکر ہے جو مالک رد نہیں کرتا بلکہ اپنی برگاہ میں مقبول فرما لیتا ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. مختصر سی میری اسود کو لوں کس سوال کتاب کہ تیرا رنگ تے بڑا ہی کالا ہے, تیرے اندر کیڑی خوبی ہے, تینوں ہر کوئی چمنے والا ہے, اسمد نے موڑ جواب دیتا میرا رنگ بڑا ہی کالا ہے, اسلم اے دنیا مینو تا چم دیئے مینو چم گیا کملی والا ہے, اسلم اے دنیا مینو تا چم دیئے مینو چم گیا کملی والا ہے. اور پڑھیے صلی اللہ علیہ میرے
दिल ठिकाना और हर जमाने की आप रहमत में हर जमाने हर जमाना मेरे हुजूर का है, मिलकर पढ़िए मेरे हुजूर का है। हर जमाना मेरे हुजूर का है, दिल ठिका मेरे हुजूर का है जलवा खाना। और जिन पे उतरी है आया तहीर के, ये सुभान अल्लाह, क्योंकि कुरान कहता है انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا پیچھے والے بھی کہہ دے سبحان اللہ اور جن پہ اتری سے بولیے سبحان اللہ اور ذکر شامل ہے جن کا نماز میں خالد پنجگانا میرے حضور کا ہے دل ٹھیکانا دل جی
विच आया ओए खबर न काईया इना खासा रमजान पाईया मांगा प्यार उस मंदरों ढूंढा अंगा जन्नत पाक नबिया फरमाया ए दुनिया वो दिन चार दिहाड़े ते कहीं थूआ ले जा कमली वाला जे तू जन्नत जाना ते भूखा मार बुझावन नजदी वे नूर मुहम्मद वाला वे नूर मुहम्मद कदी ना बुझे सिया ए वादा हक ताला मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। मैं अपनी तरफ से और मोहतरम अलामा कारी कलीमुल्लाह सती साहब और इंतजामिया की तरफ से तमामी तर उलमाए इत्तेशाम जितने भी आए हैं और आप तमामी अहबाब जो माफ़िल पाक में आए हैं सबका मशकूर व ममनून हूँ। मालिक सबको अजर अज़ीम अता फरमाए। उसी के साथ ये जो अभी उलमा का काफ़िला आया है मैं मुख्तसर सा तारफ़ और फिर हजरत का खिताब। हम अल्हम्दुलिल्लाह ये जितने ये साथी अभी आए हैं 96, 97, 98 तक हमने इकट्ठा एक जगह पे बैठ कर हिफ्ज किया है एक ही मदरसे में और बहुत अरसे दराज के बाद हम जो है इकट्ठे हुए हैं। खास करके मोहतरम हजरत अलामा मौलाना कारी राशिद अहमद चिश्ती साहब, मोहतरम हाफिज भाई मोहम्मद मुबैर और इसी के साथ मोहतरम हाफिज मोहम्मद सुहेब और हाफिज मोहम्मद जायद साहब, ये कुछ ऐसे अहबाब हैं कि बहुत अरसे बाद हम इकट्ठे हुए हैं। तो इन्हीं के साथ हजरत अलामा मौलाना कारी मोहम्मद जमील चिश्ती साहब, आपको भी मैं आपका भी मशहूर ममनून हूँ। आपने भी बमुश्किल वक्त निकाला। इन्हीं के साथ हजरत अलामा मौलाना कारी मोहम्मद जलील अहमद ज़ियाई साहब, आपका भी मशहूर ममनून हूँ। मोहतरम हजरत मौलाना कारी हाफिज मोहम्मद फयाज साहब, आप तमामी अहबाब का मशकूर व ममनून हूँ जिन्होंने हमें ये वक्त दिया और बिलखसूस खतीब आले सुन्नत हजरत अलामा मौलाना कारी राशिद महमूद चिश्ती साहब, आपका भी मशकूर व ममनून हूँ। ये तमामी तीन चार अहबाब जो हैं ये इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह खिताबत इस्लामाबाद में पिंडी में जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। तो आप ही के मोहतरम बरादर खतीब अहले सुन्नत हजरत अलामा मौलाना राशिद रिज़वी साहब से गुजारिश है, आप अंदर आए। अगर पीछे बैठे हैं तो आपसे गुजारिश है किबला ये आप किधर बैठे हैं, मुझे तो नजर नहीं आ रहा, जरा आगे भेज दीजिए। नारा उलूम के अंदर खिताब खिताब इसी शाम हजरत अलामा मौलाना कारी राशिद महमूद चिश्ती साहब का और मेहमान भी है, इस्तकबाल भी करना है और सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर की जो है वो दाद भी देनी है। तो तशरीफ लाते हैं हजरत अलामा मौलाना
قاری راشد محمود جسی صاحب نعرہ تکبیر।